बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं जी आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आज के व्लॉग में मैं अपनी बहनों से एक बड़ी पते की बात डिस्कस करने जा रही हूँ। आपको आईना दिखाने जा रही हूँ, इनफैक्ट आपको एक सच बताने जा रही हूँ, और वो सच ये है कि आपकी ज़िंदगी में इतनी प्रॉब्लम्स भी नहीं हैं जितनी आपने अज्यूम की हुई हैं। एक्चुअली इनमें से आधी प्रॉब्लम्स तो आपकी ख़ुद की पैदा की हुई हैं। आपकी ओवर थिंकिंग ने ही आपको डिप्रेशन में डाल रखा हुआ है, क्योंकि आपने पॉजिटिव तो सोचना ही नहीं है और ख़ुद की नाकामियाँ तकलीफ़ें ख़ुद के अपने दिमाग को ही बता बता कर आपने बस गम की तस्वीर बने रहना। और शायद आप अपने डिप्रेशन के साथ इतनी कंफर्टेबल हो गई हुई हैं कि आपने इससे बाहर भी नहीं आना। देखें, दुख परेशानियाँ किसकी ज़िंदगी में नहीं है। बज़ाहिर हंसते खेलते लोग भी अंदर अपने आप में बहुत सारी जंगें लड़ रहे होते हैं। फ़र्क सिर्फ ये है कि वो हिम्मत और पॉजिटिविटी के साथ अपने हालात का मुकाबला कर रहे होते हैं, अपने मसाइल को ज़हन पर सवार नहीं करते बल्कि उनके हल तलाशने में रहते हैं। और हम में से बहुत सारी मेरी प्यारी बहनें इस तरह की भी होंगी जो परेशानियों में या फिर किसी किस्म के दुख में अपने आप को आइसोलेट कर लेती हैं, कमरे में बंद कर लेती हैं, लोगों से मिलती जुलती नहीं हैं, अपने आप को इतना सेंसिटिव कर लेती हैं कि फिर उनसे कोई छोटी सी बात भी बर्दाश्त नहीं होती। तो मेरी प्यारी बहनों, हर मसले का हल अकेले कमरे में बंद होके, लोगों से दूर होके या लोगों से नफ़रत करके, ख़ुद को तकलीफ़ दे के नहीं निकल सकता है। आजकल के इस नफसा नफसी और फितना के दौर में ना, हमने ख़ुद को ख़ुद तक ही महदूद कर लिया है। प्राइवेसी के नाम पर हम तन्हाई ख़रीद कर बैठे हुए हैं, जो बिल्कुल भी हमारी ज़हनी सेहत के लिए ठीक नहीं है। नौजवान नस्ल तो इस हद तक प्राइवेसी एडिक्ट हो गई ना कि अपनी ज़िंदगी में किसी को शामिल ही नहीं करना चाहते और शादी ही नहीं करना चाहते। बाज़ नौजवान लड़के हैं या लड़कियां हैं, वो शादी ही नहीं करना चाहते कि भाई अपनी ज़िंदगी अपने मुताबिक, अपने असूलों के मुताबिक, अपनी मर्ज़ी के मुताबिक गुजारेंगे। ये चीज़ भी गलत है। अगर आपकी सराउंडिंग्स नेगेटिव हैं तो कंपनी चेंज कर लें। ऐसे लोगों को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें जो हंसना खेलना जानते हों, जो हर गम को मुस्कुराकर टालने का हुनर रखते हों, जो ख़ुद से ज़िंदगी से प्यार करते हों। ऐसी कोई दोस्त हो सकती है, कोई बहन हो सकती है, कोई गर्ल नेक्स्ट डोर हो सकती है, या फिर आपके शौहर हो सकते हैं। उसे ढूंढें, उसके साथ वक्त गुजारें। पॉजिटिव कंपनी आपकी ज़हनी सेहत में बहुत बेहतरी ला सकती है। आप आजमा कर देख लें। शायद आपने कभी नोट किया हो कि किसी महफिल में आप बैठे हों और वहाँ लोग हंस रहे हैं और आपको ये भी नहीं पता कि वो किस बात पर हंस रहे हैं, लेकिन उनकी तरफ देखकर आप मुस्कुराए बगैर रह नहीं सकेंगे। इसी तरह आप किसी ऐसी महफिल में बैठे हैं जहाँ सब दुखी हों, तो आप भी ऑटोमेटिकली दुखी हो जाएंगे, क्योंकि आपकी आंखें जो देखती हैं, आपके कान जो सुनते हैं, दिमाग उसके मुताबिक ही इमोशंस को जनरेट करता है। ये डायरेक्टली इनडायरेक्टली आप ही के ऊपर डिपेंड करता है कि आपने अपने ब्रेन को क्या सिग्नल्स देने हैं। आप अपने आप को, अपनी हेल्थ को, अपने माइंड को, अपने थॉट्स को किस डायरेक्शन की तरफ लेकर जाना चाहते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। ये जो मसले आपके ख़ुद के पैदा किए हुए हैं ना, इनको हल किया जा सकता है, आप कोशिश करके देखें। और बाकी रही कुछ आजमाइशें अल्लाह ताला की तरफ से भी होती हैं, जैसे कोई लाइलाज बीमारी, जैसे किसी अपने से बिछड़ जाने का दुख, किसी को औलाद ना होने का दुख, किसी को औलाद के बिगड़ जाने का दुख, किसी को ये दुख है कि पैसा है लेकिन शौहर वफादार नहीं, किसी को ये दुख है कि पैसा ही नहीं है। देखें, कहीं कोई बच्चा ऐसा भी पैदा हो सकता है जो करोड़ों की विरासती जायदादें लेकर पैदा होता है, तो कहीं कोई ऐसा बच्चा भी पैदा हो जाता है जिसके पैदा होने के बाद दूध तक मुयस्सर नहीं होता उसको। ये तकसीम और बांट भी अल्लाह ताला की है, आप इस पे सवाल नहीं कर सकते। रब ताला ये फरमाता है कि मैं किसी के ऊपर भी उसकी ताकत और सकत से ज़्यादा बोझ नहीं डालता। तो जिन चीज़ों पर आपका इख्तियार नहीं है ना, उन पर परेशान होना छोड़ दें। उनके लिए अपने रब से रुजू करें, अपने अल्लाह से बातें करें, अपने अल्लाह को अपने दुख सुनाएं। इससे दो काम होंगे, या तो आजमाइशें ख़त्म हो जाएंगी या उनसे निपटने का, उनको फेस करने का हौसला आ जाएगा। और एक चीज़, पुरसुकून रहने के लिए ख्वाह लोगों पर तनकीद करना छोड़ दें, लोगों को जज करना छोड़ दें। आपको नहीं पता कि अगला इंसान किन हालात से गुजर रहा होता है। ये आपको तब तक पता भी नहीं चल सकता जब तक आप उसके जूते में पाँव डालकर ना चलें। इसलिए लोगों को जज करना छोड़ दें, इससे आपकी एनर्जी ड्रेन होती है।
تو دوسروں پر کریٹیسزم بھی آپ میں اضطراب پیدا کرتا ہے، تو اپنی انرجی کو ویسٹ نہ کریں۔ اور آپ کو پتہ ہے بعض دفعہ ہم وقت سے پہلے ہی کچھ چیزوں کی فکر میں رہتے ہیں، جیسے کہ رزق جس کا اللہ تعالیٰ کی ذات نے خود وعدہ کیا ہے، جیسے کہ شادی جو کہ ہو ہی جانی ہے، جیسے کہ اولاد جو کہ ایک آزمائش ہے۔ تو اللہ سے کسی بھی چیز کی ضد نہ لگائیں، اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ یہی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ وہ کرنا جو میرے حق میں بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ کو اپنی خواہشات ضرور بتائیں، اللہ سے باتیں ضرور کریں کہ میں یہ چاہتا ہوں، میں یہ چاہتی ہوں، لیکن دعا ہمیشہ اسی طرح سے کریں کہ اللہ تعالیٰ وہی کرنا جو میرے حق میں بہتر ہے۔ بس ہر چیز ہی ہو جاتی ہے، لیکن ہر چیز کے ہونے کے لیے ایک صحیح وقت ہوتا ہے۔ آپ کا کام ہے دعا کرنا، پر امید ہو کر دعا کرنا اپنے رب سے، اپنے اللہ کو اپنے دکھ، اپنے غم، اپنی فکریں سب سنانا، اور پھر سنانے کے بعد اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دے اور زندگی کو پر امید ہو کر جئیں۔ ہر انسان کی زندگی میں ایسے فیزز آتے ہیں جب وہ اپنے ایموشنز کو ہینڈل نہیں کر پاتے یا پھر اپنے حالات کے ساتھ مقابلہ نہیں کر پاتے اور ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں۔ میری زندگی میں بھی اس طرح کا وقت آیا، لیکن شکر ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کا کہ اللہ نے مجھے ان ساری چیزوں سے نکال لیا۔ آپ لوگوں کے ساتھ میں آج ایک ایسی دعا بھی شیئر کرنے والی ہوں جس کو پڑھنے سے ہمیشہ میرے دل کو سکون ملا اور میرے سارے مسئلے ہی اللہ تعالیٰ کی مدد سے حل ہو گئے۔ وہ دعا ہے جی، حسبنا اللہ و نعم الوکیل و نعم المولا و نعم النصیر، کہ بے شک میرے لیے اللہ تعالیٰ ہی کافی ہے اور وہی میرا مولا ہے دینے والا اور وہی مددگار ہے۔ یہ ایسی دعا ہے کہ میں جیسے جیسے اس کو پڑھتی ہوں نا، اس کا ترجمہ میرے ذہن میں چل رہا ہوتا ہے اور ایسے پختہ یقین کے ساتھ میں پڑھتی ہوں کہ اگر مجھے یہ پرابلم آئی ہے تو اس کو حل کرنے والی وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے۔ میں ورد کرتی جاتی ہوں اس دعا کا، اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے کوئی ایسا میرا مسئلہ نہیں ہے جو اس دعا کو پڑھنے کے بعد حل نہ ہوا ہو۔ میری والدہ جو ہے نا وہ ایک اسکول ٹیچر تھیں اور ہمیشہ جو ہے نا میرے بارے میں یہ خیال کیا کرتی تھیں کہ میں لیکچرار ہوں۔ اب میری گریجویشن ابھی کمپلیٹ نہیں ہوئی تھی، تو میرے مائنڈ پہ نا جیسے ایک پریشر تھا کہ اگر میری والدہ کی یہ خواہش ہے تو مجھے اس کو پورا کرنا ہے۔ تو میں نے کیا کیا کہ میں نے ڈیمانسٹریشنز دینا شروع کی۔ ابھی میں پہلی ڈیمانسٹریشن کے لیے ایک ویل نون ادارے کے اندر گئی اور الحمدللہ وہاں پر میری سلیکشن ہو گئی۔ ابھی میری ڈگری کمپلیٹ نہیں ہوئی تھی، بٹ میری سلیکشن ہو گئی۔ تو یہی وہ دعا تھی جس کو پڑھتے پڑھتے میرے دل میں یہ یقین تھا، میرے دل کو یہ سکون اور اطمینان تھا کہ اگر میں اس کام کے لیے جا رہی ہوں تو اللہ تعالیٰ نے میری مدد لازمی کرنی ہے، ضرور کرنی ہے، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے کی بھی۔ اور اس کے بعد بھی زندگی کے ہر موقع پر اس دعا نے میرے دل کو سکون اور اطمینان بخشا۔ ایون آج بھی میری کوئی چیز چھوٹی سی گم بھی ہو جائے نا تو میں یہ دعا پڑھنا شروع کر دیتی ہوں، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ چیز مجھے مل بھی جاتی ہے۔ اسی لیے میرا اس کے اوپر کامل یقین ہے۔ تو جب بھی دل کو پریشانی، دل کو بے سکونی لگے تو اللہ تعالیٰ کا نام لینا شروع کر دیں، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا شروع کر دیں، کیونکہ بے شک دلوں کا سکون اللہ کی یاد میں ہے، اللہ کے ذکر میں۔ یہی تھی آج کی باتیں اور دعا جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی تھی۔ امید کرتی ہوں آج کا ولاگ بھی آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ ساتھ ہی ساتھ میں نے اپنے پورے دن کی روٹین بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے۔ آج ایک اچھا خاصا ہیوی سا جو ہے نا میں نے ناشتہ کیا ہے، اور ساتھ میں رات کے کھانے میں مٹر اور چکن بنایا ہے، ساتھ میں بنیں گی روٹیاں۔ اچھا، چکن کی اسمیل ختم کرنے کے لیے نا واش کرنے سے پہلے میں اس کو گرم پانی میں ڈپ کرتی ہوں اور پھر واش کرتی ہوں، اور بناتے ہوئے جب بھون رہے ہوتے ہیں نا گوشت تو اس ٹائم میں ایک لیمن بھی ڈال دیتی ہوں۔ اس سے کافی حد تک چکن کی جو اسمیل ہے نا وہ ختم ہو جاتی ہے، اور سالن بھی بڑا مزے کا بنتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی دیں مجھے اجازت، میں ملوں گی آپ لوگوں کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیجیے گا۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا، اچھی لگی ہو تو لائک کا بٹن دبا دیجیے گا، اپنے فرینڈز اینڈ فیملیز کے ساتھ جو ہے نا وہ شیئر بھی کیجیے گا۔ مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔